बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। MKN स्पीक्स के मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, ये शेख चिली की कहानी है। वो इस वहम में मुब्तला हो जाते हैं कि उनके सर पर एक मिट्टी का घड़ा रखा हुआ है और हर वक्त इस बात का ख्याल रखते हैं कि घड़ा गिरकर टूट ना जाए। इस वहम की वजह से शेख चिल्ली की अम्मा काफ़ी परेशान थी। शेख चिल्ली की अम्मा और खाला इन्हें एक हकीम के पास ले जाते हैं, जिन्हें जाकर शेख चिल्ली के इस वहम के बारे में बताते हैं। शेख चिल्ली को वहम हो गया था कि उनके सर पर मिट्टी का घड़ा रखा हुआ है। इस ख्याली घड़े को हर वक्त दोनों हाथों से संभाले और टूटने से बचाने की फिक्र में रहते थे। कमरे या घर के दरवाजे से निकलते तो बड़ी एहतियात करते। घुटनों को खम देकर आहिस्ता आहिस्ता चलते कि कहीं घड़ा चौखट से टकरा कर टूट न जाए। बाजार जाते तो आहिस्ता आहिस्ता कदम रखते कि किसी का धक्का या खुद इन्हें ठोकर न लग जाए और घड़ा ज़मीन पर ना गिर जाए। शेख चिल्ली की इस बीमारी से उनकी अम्मा बहुत परेशान थी। लाख समझाया कि कोई घड़ा नहीं तेरे सर पर, मगर शेख चिल्ली ना मानते हैं। क्यों नहीं? बोझ की वजह से हमारी गर्दन टूट जाती है और तुम कहती हो घड़ा सर पर नहीं है। अम्मा, अपनी आँखों का इलाज करवाओ, जो इतना बड़ा घड़ा तुम्हें नज़र नहीं आ रहा। शेख चिल्ली खाना खाते और सोते वक्त वो ख्याली घड़ा उतार कर करीब रख लेते, वरना हर वक्त हर जगह सर पर ही उठाए फिरते। एक रोज़ बाजार जाने को घर से निकले, गली का मोड़ मुड़कर सड़क पर आए कि एक नौजवान टांगे वाला टांगा भगाता गुजरा। टक्कर होते होते बची थी। शेख चिल्ली लड़खड़ा गए और ख्याली घड़े को मजबूती से पकड़ कर रखा। अरे बदबख्त, क्या तेरी सास की बारात निकली जा रही है कि दीवानों की तरह टांगा भगाए चला जा रहा है? अभी हमारा घड़ा गिर कर टूट जाता, टांगे वाला तो क्या सुनता, वो तो इतनी देर में कहीं का कहीं निकल गया। करीब ही एक लड़का खड़ा था, ये मंजर देख रहा था। हैरत से बोला, घड़ा? कौन सा घड़ा गिर कर टूट जाता? शेख चिल्ली ने गुस्से से लड़के को घूरा और बुरा सा मुंह बनाकर बोला, यही जो हमारे सर पर रखा है। और कौन सा? इतना बड़ा घड़ा दिखाई नहीं देता? आंखें हैं या बटन? लड़का समझ गया था कि ये कोई पागल है। उसके होंठों पर शरारत अमेज मुस्कुराहट फैल गई। इस दौरान कुछ और लड़के भी वहां आ गए थे। सब शेख चिल्ली के पीछे लग गए। तोड़ दो इसका घड़ा, तोड़ दो, वो नारे लगाते उन पर पत्थर फेंकने लगे। शेख चिल्ली की हालत देखने वाली थी। दोनों हाथों से ख्याली घड़ा संभाले पत्थरों से बचने की कोशिश कर रहे थे। घड़े के गिर जाने का खौफ इन्हें भागने भी ना देता। कुछ लोगों ने डांट डपट कर लड़कों को भगाया। शेख चिल्ली बजाय बाजार जाने के हाँफते कांपते घर लौट गए। घड़ा सर से उतार कर एहतियात से एक तरफ रखा और नडाल से चारपाई पर गिर पड़े। उनकी अम्मा परेशान होकर दौड़ी आई। क्या हुआ मेरे बच्चे, तबीयत तो ठीक है तेरी? उन्होंने शेख चिल्ली की पेशानी पर हाथ रखते हुए पूछा। अरे अम्मा, ना पूछो क्या हुआ। शेख चिल्ली रोहन सी आवाज़ में बोले, न जाने सारी दुनिया हमारे घड़े के पीछे क्यों पड़ गई है। आज तो उन शैतान के चेलों ने तोड़ ही डाला था। अगर कुछ भले लोग इन्हें भगा ना देते। उसी वक्त शेख चिल्ली की खाला घर में दाखिल हुई। शेख चिल्ली की हालत देखकर वो भी परेशान हो गई। माजरा सुनकर शेख चिल्ली की अम्मा से बोली, अरे बाजी, मुझे लगता है साया हो गया है इस पर, किसी मौलवी को दिखाओ। कुछ सोचने के बाद बोली, हमारे मोहल्ले में एक हकीम जी हैं, बड़े अल्लाह वाले, बहुत शिफा है उनके हाथ में, रूहानी इलाज भी करते हैं, इनके पास ले चलो। अगले रोज़ दोनों बहनों ने शेख चिल्ली से हकीम के पास चलने को कहा तो शेख चिल्ली बोल पड़े कि हम तो नहीं जाएंगे। दोनों बहनों ने समझाया तो बोले, क्यों जाएं हम हकीम साहब के पास? ना बुखार, ना खांसी, ना कुछ और। तुम लोगों को कोई बीमारी है तो तुम चली जाओ, हमें क्यों लेकर जा रही हो?
دونوں نے بہت منت سماجت کی تو بالآخر راضی ہو گئے۔ حکیم صاحب نے پورا حال سنا، ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ شیخ چلی کی ماں سے بولے تو آپ کے خیال میں آپ کے بیٹے کو وہم ہے کہ اس کے سر پر کوئی گڑا رکھا ہے؟ جی حکیم جی، اماں نے جواب دیا، اور اس وہم سے یہ خود ہی نہیں، ہم سب بھی بہت پریشان ہیں، اور ہماری بہن تو کہتی ہے کہ اس پر کوئی سایہ ہو گیا ہے، اللہ کے واسطے کچھ کیجیے۔ مگر بہن، حکیم صاحب کی مسکراہٹ گہری ہو گئی، ہمارا خیال یہ ہے کہ وہم آپ کے بیٹے کو نہیں، خود آپ کو ہو گیا ہے کہ اس کے سر پر کوئی گڑا موجود نہیں، گڑا تو واقعی رکھا ہوا ہے اس کے سر پر۔ حکیم صاحب کی بات سے شیخ چلی کی اماں اور خالہ پر تو حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے، مگر شیخ چلی خوشی سے اچھل پڑے اور فوراً ہی خیالی گھڑے کو دونوں ہاتھوں سے سنبھالتے ہوئے بولے، دیکھا، ہم نہ کہتے تھے ہمیں کوئی وہم نہیں ہے، تم لوگوں کی بینائی کمزور ہو گئی ہے۔ اب تو حکیم جی نے بھی یہ کہہ دیا، بولو اب کیا کہتی ہو؟ دونوں بہنوں کو تو جیسے سانپ سونگھ گیا ہو، وہ کیا کہتی۔ حکیم صاحب نے شیخ چلی کو اگلے روز شام کو اکیلے آنے کو کہا، اور جب یہ لوگ چلے گئے تو اپنے ملازمین کو بلا کر کچھ ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ کل شام سامنے والے نیم کے درخت کے نیچے 2 کرسیاں لگا دی جائیں۔ پھر ایک ملازم کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ ایک خالی گڑا لے کر درخت پر بیٹھ جائے، اور دوسرے کو ذمہ داری سونپی کہ وہ ایک ڈنڈا لے کر درخت کی آڑ میں کھڑا رہے، اور شیخ چلی سے گفتگو کے دوران جب وہ اشارہ کرے تو دبے پاؤں آ کر شیخ چلی کے سر سے کچھ اوپر اس طرح ڈنڈا گھمائے گویا ان کے سر پر رکھے گڑے کو نشانہ بنایا ہو۔ اسی وقت درخت پر بیٹھا ملازم گڑا نیچے پھینک دے۔ اگلے روز شام کو شیخ چلی حکیم صاحب کے پاس پہنچ گئے۔ حکیم صاحب واحد آدمی تھے جنہوں نے شیخ چلی کے سر پر گڑے کی تصدیق کی تھی، اس لیے وہ حکیم صاحب سے بہت خوش تھے۔ حکیم صاحب انہیں ساتھ لے کر درخت کے نیچے کرسیوں پر جا بیٹھے۔ باتوں کے دوران اشارہ کرنے پر درخت کی آڑ میں چھپے ملازم نے شیخ چلی کے پیچھے پہنچ کر ان کے سر کے اوپر سے ہوا میں ڈنڈا گھمایا۔ اسی وقت درخت پر بیٹھے ملازم نے گڑا نیچے پھینک دیا، جو گرتے ہی ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ ارے یہ کیا کیا؟ حکیم صاحب نے گھبرا جانے کی اداکاری کی۔ میرے مہمان کا گڑا پھوڑ دیا، ٹھہر جاؤ، میں تمہیں پوچھتا ہوں بدماشو۔ حکیم صاحب چیختے ہوئے کرسی سے اٹھے، مگر ڈنڈے سے وار کرنے والا ملازم اتنی دیر میں نظروں سے اوجھل ہو چکا تھا، بھاگ گیا۔ بدبخت، ہاتھ آ جاتا۔ حکیم صاحب 2-4 قدم دوڑنے کے بعد رک کر بڑبڑائے اور واپس شیخ چلی کے پاس آئے، جو حیران پریشان یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ آپ کو کوئی چوٹ تو نہیں آئی؟ حکیم صاحب نے شیخ چلی کے کاندھے پر ہمدردی سے ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، ہم بالکل ٹھیک ہیں، شیخ چلی نے چونک کر جواب دیا، مگر افسوس آپ کا گڑا ٹوٹ گیا، نہ جانے کون بدماش تھا۔ حکیم صاحب نے افسوس ظاہر کرتے ہوئے کہا، پتہ نہیں کون بدماش تھا، شیخ چلی نے کہا۔ شیخ چلی یہ کہتے ہی گہری سوچ میں ڈوب گئے، پھر ایک ٹھنڈی سانس بھر کر بولے، چلیں اچھا ہی ہوا، ہر وقت سنبھالنا پڑتا تھا، جان چھوٹی۔ حکیم صاحب مسکراتی نظروں سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی محترم عزیز دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔